बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, हिंदुस्तान में इस्लाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने ही में शुरू हो चुका था। अरबों के तिजारती काफ़िले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले भी आते थे। मक्का मुअज़्ज़मा में जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार के मुतालबे पर चाँद को दो टुकड़े करके दिखाया तो हिंदुस्तान के एक राजा ज़मूरन ने भी चाँद को दो टुकड़े होते देखा था। इस बुनियाद पर वो इस्लाम ले आया था। लंका के राजा ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु या हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की खिलाफत के ज़माने में इस्लाम कबूल किया था। मशहूर सयाह इब्ने बतूता ने अपने सफ़रनामे में लंका में बहुत सी मसाजिद का जिक्र किया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के ज़माने में मुसलमानों ने ईरान पर हमला किया तो ईरानियों ने सिंध के राजा से मदद मांगी थी। उसने अपनी फ़ौजें भेजी थीं। दोनों फ़ौजों में जंग हुई तो हिंदुओं को मुसलमानों के अच्छे अखलाक ने बहुत मुतासर किया। उनमें से बहुत से मुसलमान हो गए। उन्होंने ईरानियों का साथ छोड़ा और मुसलमानों की फ़ौज में शामिल हो गए। जब ये लोग वापस सिंध में पहुँचे तो अपने साथ इस्लाम को भी लाए। 38 हिजरी में हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अपनी खिलाफत के दिनों में एक मुख्तसर सी फ़ौज सिंध की तरफ रवाना फरमाई थी। उन जाबाजों ने क़ैक़ान पर हमला किया। उनमें से भी बहुत से लोग मुसलमान हो गए। उस लश्कर के सालार तिगार और हारिस थे। उनके हुस्ने सुलूक से भी बहुत से हिंदू मुसलमान हुए। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अपने दौर में 43 हिजरी में अब्दुल्ला बिन सवार को 4000 फ़ौज देकर सिंध की तरफ रवाना किया। सिंध उस वक्त कोहे क़ैक़ान के नाम से मशहूर था। अब्दुल्ला बिन सवार तुर्कों के एक दस्ते से लड़ते हुए शहीद हो गए। उनके बाद 44 हिजरी में महलब बिन हज़रा को भेजा गया। महलब हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु की इजाज़त से पेशावर से आगे बढ़े और लाहौर और मुल्तान से होते हुए सरहिंद तक पहुँचे। लोग इस्लाम कबूल करने लगे। महलब के बाद खरासान के गवर्नर ज़ियाद बिन अभी ने सिनान बिन मुस्लिमा को सिंध की तरफ रवाना किया। उन्होंने सिंध के बाज़ इलाके फ़तह कर डाले। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उनकी मदद के लिए एक और कमांडर रवाना किया और दोनों ने मिलकर कुछ इलाके फ़तह किए। 85 हिजरी में इराक़ के गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ ने सईद बिन असलम को सिंध की तरफ रवाना किया। सईद बिन असलम के बाद मुजाहिदा बिन सई को भेजा गया। उनकी वफ़ात हो गई तो उनकी जगह मोहम्मद बिन हारून नुमेरी को मुकर्रर किया गया। मोहम्मद बिन हारून ने सिंध के इलाकों से खूब वाकफियत पैदा की। 90 हिजरी में सरांदीब के राजा ने खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के लिए एक बहरी जहाज़ पर कुछ तोहफे भेजे। उस जहाज़ पर अरबों की कुछ यतीम लड़कियां भी थीं। ये अरब ताजरों की बेटियां थीं। वो सरांदीब में फौत हो गए थे। ये लड़कियां वतन से दूर और यतीमी की ज़िंदगी गुजार रही थीं। उनके अलावा इस जहाज़ में अरब ताजर भी सवार थे। ये लोग हज के लिए जा रहे थे। जब ये जहाज़ दीबल के साहिल पर पहुंचा तो बहरी डाकुओं ने इस जहाज़ को लूट लिया, हाजियों को शहीद कर दिया और लड़कियों को गिरफ्तार कर लिया। दीबल का मौजूदा नाम कराची है। जब इन लड़कियों को डाकू पकड़ कर ले चले तो उनमें से एक ने चिल्लाकर कहा, ए हज्जाज बिन यूसुफ। खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक की तरफ से उस वक्त इराक़ का गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ था। लड़की की पुकार मोहम्मद बिन हारून नुमेरी तक और उसके ज़रिए हज्जाज तक पहुंची तो उसने फ़ौरन कहा, हाँ मैं आ रहा हूँ। हज्जाज बिन यूसुफ ने यह हालात खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक को लिख भेजे। उससे इजाज़त मिलने पर हज्जाज बिन यूसुफ ने सिंध के राजा को लिखा कि यतीम लड़कियों को फ़ौरन उसकी तरफ रवाना कर दे। सिंध के राजा का नाम दाहिर था। उसने जवाब में कहला भेजा, बहरी डाकू मेरे इख्तियार से बाहर हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता। इस पर हज्जाज बिन यूसुफ ने एक लश्कर सिंध की तरफ रवाना किया। उसके सलार उबैदुल्ला बिन बिनसान थे। वो लड़ते हुए शहीद हो गए। लश्कर शिकस्त खा गया। उस शिकस्त के बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने अपने भतीजे मोहम्मद बिन कासिम को भेजा। ये 17 साल की उम्र के नौजवान थे। मोहम्मद बिन कासिम 6000 फ़ौज के साथ फारिस से मकरान पहुँचे। मकरान के हाकिम मोहम्मद बिन हारून ने अपनी फ़ौज भी इस फ़ौज में शामिल कर दी। मोहम्मद बिन कासिम जिहाद के जज्बे से सरशार थे। 93 हिजरी में राजा दाहिर की फ़ौजें मोहम्मद बिन कासिम के मुकाबले में आ गईं।
محمد بن قاسم نے اس زور کا حملہ کیا کہ دیبل کے گورنر کے اوسان خطا ہو گئے۔ سندھی فوج بھاگ نکلی۔ محمد بن قاسم نے دیبل پر اسلامی علم لہرا دیا۔ محمد بن قاسم نے 4000 مسلمان وہاں آباد کیے، ایک مسجد کی بنیاد رکھی۔ یہ مسجد آج بھی دیبل کے مقام پر گھارو کے قریب موجود ہے۔ محمد بن قاسم دیبل کے بعد نیرون پہنچے۔ نیرون والوں نے لڑے بغیر شکست مان لی۔ یہاں بھی محمد بن قاسم نے مسجد بنوائی، مسلمانوں کو شہر میں آباد کیا، مسجد کے لیے امام مقرر کیا۔ نیرون کے بعد سیوستان کی طرف بڑھے، وہاں کا حاکم مقابلے پر آیا لیکن جلد ہی شکست کھا گیا۔ دریائے سندھ کے مغربی کنارے پر آخر محمد بن قاسم کا مقابلہ راجہ داہر سے ہوا۔ سندھی فوج زیادہ دیر تک مقابلہ نہ کر سکی اور بھاگ نکلی۔ راجہ بھی بھاگا۔ اس کے بعد راور کے مقام پر راجہ داہر سے مقابلہ ہوا اور وہ میدان جنگ میں مارا گیا۔ ہندوؤں کو ایک بار پھر شکست ہوئی۔ فتوحات کرتے محمد بن قاسم ملتان تک پہنچ گئے۔ یہاں راجہ داہر کے بھتیجے گھور سنگھ کی حکومت تھی۔ محمد بن قاسم کی آمد کی خبر سن کر ہی گھور سنگھ بھاگ نکلا۔ اس کی فوج نے ہتھیار ڈال دیے۔ محمد بن قاسم نے ان سب کو معاف کر دیا اور حکم دیا رعایا کی دیکھ بھال کی جائے، لوگوں کے دلوں سے خوف دور کیا جائے۔ 95 ہجری میں دیبل سے لے کر ملتان تک اسلامی پرچم لہرا رہا تھا۔ ہندو راجاؤں میں سے کسی میں جرت نہیں رہ گئی تھی کہ مسلمانوں کے مقابلے میں آئیں۔ اب محمد بن قاسم ہندوستان کی سب سے بڑی ریاست قنوج کی طرف بڑھنا چاہتے تھے، مگر قنوج فتح کرنے کی آرزو پوری نہ کر سکے۔ شوال 95 ہجری میں حجاج بن یوسف فوت ہو گیا۔ محمد بن قاسم قنوج کی طرف بڑھنے سے رک گئے تھے۔ گورنر کے حکم کا انتظار کر رہے تھے کہ خلیفہ ولید بن عبد الملک 96 ہجری میں فوت ہو گئے۔ ان کی جگہ ان کا بھائی سلیمان بن عبد الملک خلیفہ بن گیا۔ اس نے فوری طور پر محمد بن قاسم کو سندھ کی حکومت سے معزول کر دیا۔ سلیمان ان سے خار کھاتا تھا۔ اس نے یزید بن کبشہ کو سندھ کی طرف روانہ کرتے ہوئے حکم دیا محمد بن قاسم کو گرفتار کر کے جلد از جلد دارالخلافہ بھیج دیا جائے۔ یہ ہماری تاریخ کا ایک بہت دردناک پہلو ہے، ایک ایسے مجاہد کو جو فتوحات پر فتوحات کرتا جا رہا تھا اور جس کے حسن سلوک نے بے شمار ہندوؤں کو مسلمان ہونے پر مجبور کر دیا تھا، اور جس کے ہاتھ پر اور فتوحات ہو سکتی تھیں، اسے بغیر کسی جرم کے گرفتار کرنے کا حکم بھیج دیا گیا۔ یزید بن ابی کبشہ ملتان پہنچا۔ اس نے محمد بن قاسم کو گرفتار کیا اور دمشق روانہ کر دیا۔ محمد بن قاسم چاہتے تو گرفتاری دینے سے انکار کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے مسلمانوں کو آپس میں نہیں لڑوایا اور گرفتاری دے دی۔ محمد بن قاسم کو قید خانے میں ڈال دیا گیا اور وہ وہیں 97 ہجری میں فوت ہو گئے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سلیمان نے انہیں قتل کروایا تھا۔ محمد بن قاسم کے بعد ہندوستان میں فتوحات کا سلسلہ رک گیا۔ محمد بن قاسم اس لحاظ سے سندھ کے پہلے فاتح تھے۔ جب انہیں گرفتار کر کے لے جایا گیا، سندھی عوام پھوٹ پھوٹ کر روئے تھے۔ محمد بن قاسم صرف اسلام کا بول بالا چاہتے تھے۔ ان کے بعد مسلمان گورنر آتے رہے لیکن وہ حالات کو سنبھال نہ سکے، یہاں تک کہ راجہ داہر کے بیٹے نے دوبارہ برہمن آباد پر قبضہ کر لیا۔ البتہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں اللہ تعالی نے اسے اسلام لانے کی توفیق بخشی۔ اس طرح سندھ کے دوسرے راجہ بھی مسلمان ہو گئے اور سندھ اسلامی صوبہ بن گیا۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سے پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔